मंदर इश्क बाशमा हस्तुम पेज नंबर 26 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उम्मीद है नॉवेल आपको पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आ रहा है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आने वाली तमाम नुस्खात आपको बर वक्त मिलती रहें। शुक्रिया। आगा जी घर पहुँचे तो इन्हें खबर हुई इनकी बहन पहुँच गई हैं। इनके कमरे में आने में ज़रा देर भी नहीं लगाई और अब वो दस्तक दे रहे थे, क्योंकि इस तरह बिला धड़क वो इनके कमरे में दाखिल नहीं हो सकते थे। आ जाओ, इनकी आवाज़ पर आगा जी ने फ़ौरन दरवाज़ा खोला। देखा तो वो चाय नमाज बिछा रही थी। जब इन्होंने अपने छोटे भाई को आते हुए देखा तो इनके माथे पर बल पड़ गए। बखैर मिश्रा खोर मुस्कुरा कर आगे आए। खानम ने हाथों से इन्हें आगे आने से रोका। तुम्हें किसी ने इजाज़त दी है आगे आने की? वही सख्त लहजा जो मर्दों पर इस्तेमाल किया करती थी। मिश्रा खोर, क्या हुआ? सब खैरियत तो है? वो चौंक पड़े। तुम्हें तो मैं बताऊंगी। दीन कहाँ है? दीन? हाँ दीन। और अगर तुमने मुंह से झूठ बोला खान तो खड़े होने के काबिल नहीं रहोगे। मेरी उम्र से ये मत समझ लेना कि मैं कमज़ोर और बेबस हो गई हूँ। और कोई बात हुई है हमसे? कोई गलती? गलती? अगर खान तूने गलती कही तो फिर मेरी जूती होगी और तुम्हारा सर। गुनाह किया है। मेरी तरबियत का तूने ये सिला दिया है। और किधर है तुम्हारी औलाद? वो धाड़ी थी कि आगा जान का सर झुक गया था। मेरे बिजनेस के साथ साथ ये मेरी इज्जत जो मैंने बरसों से बनाई है, इसको भी मिट्टी में मिलाओगे तुम? ये जो इज्जत और नाम मिला है, मत भूलो ये तुम्हें मेरी वजह से मिला है। वो खामोश थे। अपनी इस ताकत पे इतना मत अकड़ो खान, वरना मुंह की खाओगे। वो सख्त से सख्त अल्फाज कह रही थी और वो खामोश थे, क्योंकि खामोशी इनकी मजबूरी थी। ताया भी खबर मिलते ही फ़ौरन इनके कमरे में पहुँचे। खानम की नज़र इन पर पड़ी और इनकी ऐसी नज़रें थीं। ताया जान भी ठहर गए। वो सोच रहे थे अंदर आए या फिर भाग जाएं, लेकिन चूँकि खान किसी से नहीं डरते तो हिम्मत करके आगे बढ़े। बखैर खानम? ओ भाई छोटे खान, तुम्हारी ही कमी थी। वो तंजिया मुस्कुराहट उछालते हुए बोली और ताया जी समझ गए अब इनके तंज से अल्लाह ही बचाए। वो ड्राइव कर रहा था जबकि इसकी नज़र सोई हुई सुबह पर पड़ी। अभी तो इतना बोल बोल कर अचानक वो जमाई ले रही थी। फिर इसने कहा कि अगर पहुंच जाए तो इसे उठा लीजिएगा। इतनी बहादुर बच्ची इसने आज तक नहीं देखी थी। इसकी नज़रों में जवानी में आई ऐसी कई लड़कियां जो इसकी उम्र और इससे भी छोटी थीं, जिनके चेहरे पर खौफ, वहशत, बात बात पर रोना, कुछ तो शौक से बिल्कुल खामोश हो जाती थी। मगर इस पर तो फिलहाल ऐसे कोई असरात नहीं आए थे। इसकी बड़ी बहन को देख लिया जाए जो इससे 5-6 साल बड़ी थी, कैसी हालत हो गई थी। एक बार भी इस लड़की ने अत्याचार नहीं किया। बहुत फ़र्क था बहनों में, बहुत ज़्यादा। और वो इस लड़की की इस बहादुरी पर दाद दे रहा था जो इसके साथ बिना किसी डर और खौफ के सफ़र कर रही थी, कि इसका वो शौहर था। जबकि जो वो करने जा रहा था जिससे इसकी मासूमियत छिन जाती। इसने सिगरेट होठों में दबाया और लाइटर जेब से निकालने लगा। जब जब इसे बीप की आवाज़ आई इसने वहम समझा, लेकिन जब बीप की आवाज़ बार बार सुनाई देने लगी तो इसने फ़ोन चेक किया, मगर इसकी रिंगटोन कुछ और थी। इसने सुबह के हाथ में पड़ा आईपॉड देखा, वो भी ऑफ था। फिर वो ये कहाँ से अब सुनाई दे रहा था। इसने सिगरेट मुंह से निकालकर साइड पर कार रोकी और फिर इसे चेक किया। आवाज़ तो सुबह के पास से आई थी। तफसील से चेक करने के बाद पता चला सुबह मैडम के पास फ़ोन भी है जो इनकी फ़्रॉक की जेब में मौजूद था। यानी अरशद भाई की धमकी ऐवी नहीं थी। ये लड़की शायद और भी कुछ लाई होगी। उफ उसामा खान, ये किससे पाला पड़ गया है तुम्हारा? वो खुद से कहते हुए अब कार दोबारा स्टार्ट करने लगा, मगर कार स्टार्ट ना हुई। इसे क्या हुआ? अब वो दोबारा स्टार्ट कर रहा था, लेकिन कार ने मज़ीद चलने से हार मान ली थी। डैम इट! उसामा ने ज़ोर से स्टीयरिंग पर हाथ मारा कि सुबह जो सो रही थी उठ पड़ी। उफ, सोने दें। वो मुंदी मुंदी आंखें खोलकर गुस्से और नींद के मिले जुले तासुरात से इसे कहने लगी थी, इधर मेरी कार ख़राब हो गई है और तुम कह रही हो सोने दें। अब इस भरे जंगल में कौन गाड़ी ठीक करेगा? तुम? पर इसकी सुन कौन रहा था?
اس نے پھر ٹرائی کیا مگر گاڑی نے آواز نکالنے کے سوا کچھ نہیں کیا۔ اسے بے حد غصہ آ گیا۔ اسامہ کی عادت تھی کہ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر بہت زیادہ غصہ ہو جایا کرتا تھا۔ اچھا آپ بھی سو جائیں، صبح دیکھ لیں گے، وہ مزے سے کہتی ٹانگیں مزید اوپر کرتی شیشے کے ساتھ ٹیک لگا چکی تھی۔ اسامہ اسے دیکھتا رہا، پھر اس کا بازو پکڑ کر جھنجھوڑا۔ اٹھو، کیا ہے؟ وہ چڑھتے ہوئے بولی۔ اس کی جو نیند خراب کرتا ہے تو اس کا تو وہ کچا چبا جاتی ہے۔ میری کار خراب ہو گئی ہے تو میں کیا آپ کو مکینک نظر آتی ہوں جو بار بار بول رہے ہیں مجھے اٹھایا کیوں؟ ایک دم چیختے ہوئے وہ بولی۔ ایک بات تو بتاؤ، تمہارے پاس کوئی فون ہے؟ اسامہ تیزی سے بولا تھا۔ اسے یاد آیا تھا، وہ ایک دم گڑبڑا گئی، لیکن بنا ڈرے بولی، ہاں ہے، اور وہ بالکل نہیں دوں گی۔ وہ اس کے سچ بولنے پہ حیران ہو گیا۔ ادھر لاؤ، دو مجھے، تم بالکل بھول گئی ہو میں کون ہوں، وہ سختی سے بولا تھا۔ ساری ہمدردی جیسے منٹوں میں غائب ہو گئی تھی۔ فطرت کا مارا بیچارہ، آپ کے پاس اتنا مہنگا آئی فون ایکس ہے، میرا آئی فون 4 کا کیا کریں گے؟ وہ چہرے پر آئے بالوں کو پیچھے کرنے لگی۔ میں نے فون استعمال نہیں کرنا، وہ تحمل سے بولا تھا، اور ورنہ دل تو پھر بھی کر رہا تھا اس کو ایک دو تو لگائے، کیسی لڑکی ہے۔ تو پھر کیا کریں گے؟ اس کو چائے میں ڈبونے سے تو رہے، اب مجھے نیند آ رہی ہے۔ آپ نے سگریٹ پی؟ اللہ جی مجھے بچا لیجیے گا پلیز، ورنہ یہ تو چاہتے ہیں میں مروں۔ ایئر فریشنر ہے؟ اس نے شیشہ نیچے کرنا چاہا لیکن بٹن سے کچھ ہو ہی نہ رہا تھا۔ یہ کھل کیوں نہیں رہا؟ وہ بار بار بٹن دبانے لگی۔ چھوڑو، خراب کرو گی اسے۔ اس نے صبح کا ہاتھ جھٹکا۔ اف، کیا پتھر جیسے ہاتھ ہیں، اتنے رف، کریم لگایا کریں۔ وہ اپنے ہاتھ سلانے لگی۔ یہ کھل کیوں نہیں رہا؟ آپ کی بو سے میں بے ہوش ہو جاؤں گی۔ اور پھر ارشد بھائی، اور اگر مزید کچھ آگے سے بولی تو تمہارے ارشد بھائی کے سامنے تمہیں گولی سے اڑا دوں گا۔ وہ اس کے جلال کو پہلے دیکھتی رہی، پھر کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ تھپڑ نہیں مار سکے، گولی ماریں گے مجھے؟ اب تو یقین ہو گیا ہے آپ نے مکھی بھی نہیں ماری ہوگی، ہی۔ وہ یوں وہ انگلی اٹھا کر اس کے آگے جھکا۔ تم بھول رہی ہو کچھ میں کیا چیز ہوں، بار بار دہرایا ہوا جملہ صبح کو چڑھانے پر مجبور کر رہا تھا، مگر وہ کیوں چڑھی؟ وہ اسے چڑھا گئی۔ آپ چیز نہیں ہیں اسامہ، آپ انسان ہیں، اور وہ بھی روندو۔ وہ ہنس پڑی تھی اور اسامہ اپنے بال کھینچ لینا چاہتا تھا، اسے اٹھا کر وہ بہت پچھتایا تھا۔ دیکھا وہی پھولی ہوئی ناک اس اینگری کی طرح۔ ہاں، زیادہ غصہ مت کریں، ناک کتنا موٹا ہو جائے گا۔ ایک دن آپ ہی بھی غصے میں تھیں، ان کا ناک کا کیا بتاؤں۔ وہ بولنے لگی اور وہ غصے سے گاڑی سے اتر گیا کہ وہ پوری رات اس کی بکواس نہیں سن سکتا تھا۔ اف، ایٹیٹیوڈ کتنا ہے یار، اب اس نے اٹھا دیا، مجھے بھوک لگنے لگی۔ جب کار کا مسئلہ حل کر کے وہ سیدھا اندر آیا اور دیکھا تو صبح صاحبہ دنیا سے بیگانی خواب خرگوش کے مزے لے رہی تھیں۔ اسامہ نے اس چھوٹی چڑیل کو دیکھا جو آج تقریباً اس کا 2 لیٹر خون چوس چکی تھی۔ وہ بہت تھک گیا تھا لیکن وہ جلد از جلد فارم ہاؤس پہنچنا چاہتا تھا کیونکہ وہ مزید اپنا خون نہیں جلا سکتا تھا۔